खुदावंद यीशु मसीह के नाम में आपको सलाम। हम तमसीलों पर अपनी सीरीज को जारी रखे हुए हैं और आज इस सीरीज का 14वां पैगाम है। हम मुशर्रफ बेटे की तमसील पर गौर करेंगे और आज इस गुफ्तगू का पहला हिस्सा है। ये किसी एक बेटे की कहानी नहीं, बल्कि ये एक ऐसे शख्स के बारे में कहानी है जिसके 2 बेटे थे, लिहाजा 3 किरदार हैं, एक बाप और 2 बेटे। छोटे ने बाप से कहा, ए बाप। वैसे ये बड़ा मौदबाना अंदाज है। फिर मजीद कहा, माल का जो हिस्सा मुझको पहुंचता है मुझे दे दे। और इस बात पर वो हैरान हो जाता है, क्या ये तो सोचा भी नहीं जा सकता। छोटा बेटा बाप से जायदाद का अपना हिस्सा मांग रहा है। ये अभी उसका हक नहीं है। रुतबों की एक समाजी तरतीब होती है। अगर वो छोटा है तो कोई और है जो बड़ा है। ये ना सिर्फ बेतरतीबी की बात है बल्कि बेअदबी की भी। ये खुदगर्जी की बात है। आप तब जायदाद हासिल करते हैं जब बाप मर जाता है, या ये कुछ यूं कहना होगा कि ए बाप, काश आप जिंदा न रहें। आप मेरे रास्ते में रुकावट हैं। जो कुछ मेरा है वो मुझे चाहिए और वो मुझे अभी चाहिए, और मैं इंतजार करते करते तंग आ चुका हूँ। वो बाप को एक रुकावट के तौर पर, मुज़ाहिमत के तौर पर, नापसंदीदा मोहतसिब के तौर पर देखता है। वो अपने इर्द गिर्द बाप को देखना नहीं चाहता। वो जवाबदेही नहीं चाहता। वो आज़ादी, खुद मुख्तारी चाहता है। वो अपनी दौलत चाहता है और वो ये फौरन चाहता है। ये यकसर बदलिहाजी की बात है। बिलाशुबा ये माँ बाप की इज्जत करने के हुक्म की खिलाफ वर्जी है। वो खानदान में मौजूद रिश्तों के साथ कोई सरोकार नहीं रखना चाहता। मैं चाहता हूँ कि आप एक बात पर गौर करें जो कि बहुत अहमियत की हामिल है। वो कहता है कि माल का जो हिस्सा मुझको पहुँचता है मुझे दे दे, जो कि यूनानी में है टेसउसियास, यानी मुझे जायदाद और चीजें दे दे। वो ये नहीं चाहता कि अपनी विरासत काबू में कर ले और उसे बढ़ाना शुरू करे और उसे मुस्तकबिल में खानदान की बेहतरी की खातिर इस्तेमाल करे, बल्कि वो रकम का ख्वाहिशमंद है। मुझे चीजें चाहिए, मुझे जायदाद चाहिए, मुझे ये अभी चाहिए। मुझे इस खानदान के साथ कोई मुस्तकबिल नहीं गुजारना। मैं आपसे ये नहीं मांग रहा कि जो कुछ मेरा है और आपकी वफात पर मेरा होगा वो मुझे संभालने दें और मुझे ये पहले दे दें ताकि मैं इसका बंदोबस्त कर सकूं, बल्कि वो बाप से कोई वास्ता नहीं रखना चाहता, अपने भाई से कोई वास्ता नहीं रखना चाहता, खानदान से मजीद दोबारा राब्ता नहीं चाहता। अब यहूदी मुआशरे में इस बात के लिए कोई मिसाल मौजूद नहीं। ये पूरी तौहीन का मामला था। ये एक शर्मनाक दरखास्त है, और गांव वाले अगर तो कहानी सुनने के दौरान देहाती लोग मौजूद थे और फरीसी सुन रहे थे तो वो एक बात की तवक्को कर रहे थे कि बाप अपना दहना हाथ उठाएगा और इस नौजवान शख्स के चेहरे पर थप्पड़ रसीद कर देगा और फिर वहां उसे जितना मुमकिन हो सके कड़ी तरीन सजा देगा, सरेआम मारे पीटेगा, क्योंकि जरूर है कि बाप हर कीमत पर अपनी इज्जत की हिफाजत करे। ताहम इस शर्मनाक दरखास्त का रद्द अमल मुख्तलिफ है। मैं चाहता हूं कि आप ये देखें कि बाप ने क्या किया, जो कि 12वीं आयत के आखिर में लिखा है, उसने अपना माल मता उन्हें बांट दिया। क्या बाप को तो चाहिए कि अपनी इज्जत की हिफाजत करे। वो ऐन वही कर देता है जो इस हठधर्मी, बागीपन, नफरत से भरे बेटे ने मांगा है। आप पर लाजिम होता था कि इंतजार करें जब तक बाप फौत नहीं हो जाता और फिर छोटा 1/3 हिस्सा हासिल करता और बड़ा 2/3 हिस्सा लेता, लेकिन इससे पहले नहीं। बाप को अपनी इज्जत बचाने के लिए सब कुछ करना चाहिए। वो इस बेटे की वजह से एलानिया शर्मिंदा हुआ है और उसे बालादस्ती रखना जरूरी है ताकि अपनी इज्जत को बचाए, लेकिन वो इसके बिल्कुल बरक्स काम करता है। कोई शख्स कह सकता है कि चले बाप बेटे से बहुत मोहब्बत रखता होगा। हाँ, लेकिन ये कोई दुश्वार मोहब्बत ना थी। ये उसे उसकी आज़ादी फराहम करना था, उस लड़के को आज़ाद छोड़ना था। जबकि आप जानते हैं कि वो किस किस्म का लड़का है। आप हर वो कोशिश करना चाहेंगे कि आप उसे सख्ती से रोक लें। वैसे सिर्फ एक ज़ैली नुक्ता यह है कि खानदान में बड़े बेटे का काम होता था कि बाप की इज्जत का ख्याल रखे और छोटे बहन भाइयों को अहमकाना काम करने से बचाए।
लेकिन बड़ा बेटा यहाँ कभी जाहिर नहीं होता, कहानी में कभी दिखाई नहीं देता। उनमें से चंद लोग और फरीसी ये कहते होंगे कि खैर यहाँ पर बड़ा भाई कहाँ था, अगर तो बाप अपनी हिफाजत नहीं करता तो उसका फर्ज था कि बाप की आबरू को बचाए, वो कहाँ है? उसकी जिम्मेदारी ये है कि छोटे भाई को बेवकूफी के काम करने से बचाए, वो कहाँ है? लेकिन जायदाद बट जाती है और इसका मतलब ये है कि बड़ा बेटा अपने 2/3 हिस्से को हासिल करता है, छोटा बेटा इस 1/3 हिस्से को लेता है जो उसकी तरफ आता था, और ये एक शर्मनाक बगावत का आगाज कर देता है। 13वीं आयत में लिखा है, और बहुत दिन न गुजरे। ये इस बात की तरफ इशारा करने के लिए है कि ये नौजवान शख्स कितनी तेजी से काम करता है। वो शहवत और जज्बात और बुरी ख्वाहिशात के काबू में है और इसमें कोई देर नहीं लगाता। वो जितना तेज हो सके भागना चाहता है, और वो क्या करता है? कलाम बताता है कि अपना सब कुछ जमा करके। यूनानी जुबान में इसका मतलब महज ये है कि उसने इस सब जायदाद को रकम में मुंतकिल कर लिया। अब यहूदी मुआशरे में चाहे आपने खुद जायदाद खरीदी थी, आप उसे उस वक्त तक नहीं ले सकते थे जब तक बाप फौत न हो जाए। सो खरीदार एक तरह से मुस्तकबिल की जायदाद खरीद रहा होता था। खरीदने वाले इसलिए ऐसा किया करते थे क्योंकि वो रियायती निर्खों पर खरीदते थे। चुनाचे मुसरिफ बेटा रकम ले लेता है, जायदाद किसी खरीदार के हवाले कर देता है जो इस जायदाद को उस वक्त ले लेगा जब बाप मर जाएगा। वो किसी दूर के मुल्क की तरफ सफर पर रवाना हो जाता है, यानी घर से उतना दूर चले जाओ जितना जा सकते हो, जवाबदही से दूर जितना मुमकिन हो, बंदिश से दूर जितना हो सके, किसी भी शख्स की जांच से जिस कदर मुमकिन हो वहां जाया जाए, जहां बिल्कुल उस तरह से जिएं जैसे जीना चाहते हैं, और कोई भी जो आपकी फिक्र करता है आपके बारे में ना जान पाए। 24वीं आयत में बाप कहता है, लिखा है, मेरा ये बेटा मुर्दा था, वो खानदान के लिए मर गया था। ये शर्मनाक बगावत हुई थी। उसने ऐशो इशरत की जिंदगी से अपना सब मालो मता बर्बाद कर दिया। वो शहवत और गुनाह और बुरी ख्वाहिश से ऐसा घिर गया कि वो बस उसे जाया कर देता है, मुकम्मल तौर पर उड़ा देता है। यही वो मकाम है जहां से मुसरिफ का लफ्ज अखज होता है, जो ऐसी इस्तिलाह है जिसका मतलब है फजूल खर्च। वो अपना माल मुंतशिर कर देता है और उसके पास इसका कोई जवाज मौजूद नहीं। आवारा जिंदगी जीना एक नाबूद होने वाला, रंग रलियां मनाने वाला, गैर जिम्मेदाराना तर्ज जिंदगी है। कहानी में आगे जाकर उसका बड़ा भाई 30वीं आयत में ये इशारा देता है कि उसने इसका बड़ा हिस्सा कसबियों पर जाया कर दिया था, और 15वीं आयत के मुताबिक वो भिखारियों की तरह किसी शख्स के हाथ जा पड़ा। लिखा है, फिर उस मुल्क के एक बाशिंदे के हाथ जा पड़ा। यहाँ दिलचस्प यूनानी लफ्ज कोलाओ आया है, जिसका मतलब है चिपक जाना। ये वो काम है जो भिखारी करते हैं। गरीब ममालिक में भिखारियों से जान छुड़ाना मुश्किल हो जाता है। वो अपने हाथ आपकी जेबों में डाल देते हैं, खास तौर पर जो छोटे हैं वो तो आपके कपड़ों को खींचते हैं। चुनाचे वो यही करता है। वो जा पड़ता है। वो उस दूर के मुल्क में जो किसी गैर कौम का मुल्क तस्वुर किया जा सकता है, कोई शहरी ढूंढ लेता है और वो अपने आप को उस शहरी के साथ वाबस्ता कर लेता है, और वो शख्स उससे जान नहीं छुड़ा सकता। लिहाजा बिलाखिर वो उसे खेतों में भेज देता है ताकि सूअरों को चराए। अब आप बरहमी को महसूस कर सकते हैं। इस तरह से बाप के पास जाने की शर्मिंदगी, जायदाद को सस्ते दामों बेच देने की शर्मिंदगी, जायदाद को रकम में मुंतकिल करने की शर्मिंदगी, अपने काहिल और बदइखलाक तर्ज जिंदगी पर माल लगाने की शर्मिंदगी, एक ऐसा भिखारी बनने की शर्मिंदगी जो किसी गैर कौम के शख्स के साथ मुंसलिक है, और अब जो सुअरों को चराने के लिए भेजा गया है। और आप तो जानते हैं कि वो अपनी आंखें घुमा घुमा कर कहते होंगे कि कोई भी ऐसा नहीं करेगा, कोई अच्छा यहूदी लड़का ऐसा नहीं करेगा। फिर इससे भी बुरा होता है। 16वीं आयत के मुताबिक बज़ाहिर वो वहां बाहर सुअरों को चराने की खातिर गया है। अंदाजा लगाएं कि हुआ क्या। वो अपना पेट उन फलियों से भरना चाहता है जो सुअर खा रहे थे, क्योंकि कोई शख्स उसे खाने के लिए कुछ नहीं दे रहा था।
वो शायद ये सोचता हुआ वहां बाहर निकला कि उसके पास अब एक नौकरी है, लेकिन उसे किसी ने भी कुछ ना दिया और अब जिंदगी बचाने के लिए उसे उन फलियों की खातिर जो सूअर खाते हैं, सूअरों के साथ कशमकश करना पड़ती है। मैं समझता हूँ कि ये तो बड़ी अजीब बात है। मेरा मतलब है कि आप दौलतमंद होने से इस जिद्दोजहद की हालत तक जा पहुंचते हैं जिसमें आप एक गैर कौम की जगह पर सूअरों के हमरा फलियां खाते हैं। मेरी मुराद ये है कि ये शर्मिंदगी समझ से बाहर है और फिर वो फाकों से मर रहा है। 17वीं आयत में वो कहता है, लिखा है, मैं यहाँ भूखा मर रहा हूँ। उससे ये नहीं हो सकता। वो फलियां लेने के लिए सूअरों को हरा नहीं सकता। ये सब क्या है? यीशु मसीह यहाँ क्या बात कर रहा है? बहरहाल ये मायूस कुन बात है। ये गुनहगार है जो गरीब, बेघर, भूखा, ना उम्मीद, अयाशी का मारा, सब खो देने वाला, मरता हुआ शख्स है। ये मायूस कुन हालत है। और सबक क्या है? गुनाह खुदा के खिलाफ बगावत है और खुदा आपको आजादी देता है कि अपने गुनाह का इंतखाब कर लें। आप उसे चुन सकते हैं। वो आपको आजाद छोड़ देगा कि आप अपने गुनाह को किसी भी सिमत में उस हद तक दूर ले जाएं जितना आप उसे ले जाने का चुनाव करते हैं। यहाँ पर एक ऐसे शख्स की बगावत का जिक्र है जिसका उस एक जात के साथ कोई ताल्लुक नहीं है जिसने उसे जिंदगी दी थी। उसके साथ कोई वास्ता नहीं। उस जात के साथ कोई ताल्लुक नहीं जिसके पास वो सारी दौलत थी जिसकी उसे अपनी सारी जिंदगी जरूरत पड़ सकती थी। उस एक जात के साथ कोई रिश्ता नहीं जो उसका हाल भी और मुस्तकबिल भी संवार सकता था। गुनाह का मामला यही होता है। ये खुदा की जात, खुदा के हुक्म, खुदा के इख्तियार, खुदा की मर्जी, खुदा की भलाई, खुदा के वसाइल की हकारत करता है। गुनाह खुदा से दूर भागने, खुदा के हजूर जवाबदेही और जिम्मेदारी से भागने की ख्वाहिश है। ये अपनी जिंदगी में खुदा को कोई मकाम देने से इनकार करने का नाम है। ये खुदा की बेइज्जती करना है। उन तमाम मोहब्बत की नेमतों को जो मुयस्सर हैं हासिल करने और फिर उन्हें खुदा से जितना दूर ले जा सकते हैं उन्हें ले जाकर जाया करने का नाम है। ये अपनी जिंदगी को जाती ऐशो इशरत में खोकर बेकाबू शहवत में फंसकर जाया करने का नाम है जहां आप खुदा की भलाई को रद्द कर देते हैं। ये बेधड़क बदी का होना है। ये खुदगर्जी में फंसना है जो किसी को मौत के दहाने तक पहुंचा देती है। गुनाह खुदा से बाहर और दूर अपनी ख्वाहिश की तकमील तलाश करता है और उसे कभी नहीं पा सकता। ये एक गुनहगार को थकावट से चूर, खाली, भूखा और ना उम्मीद बना देता है। हाल बहुत खराब है और इसमें कोई शक नहीं। हर कोई इतना बुरा नहीं होता, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि बाप एक ऐसे शख्स के साथ कैसे निपटेगा जो इस कदर बुरा हो। यीशु ने यकीनन एक मुकम्मल गुनहगार शख्स की तस्वीर कशी की है। ये शख्स उतना ही बुरा है जितना कि आप सोच सकते हैं। वालिदैन की बेअदबी करने वाला, अपने लोगों की बेकदरी करने वाला, खुद अपने बदन की बर्बादी करने वाला, बेइंतहा बदकार, अपने तमाम मुआशरती नमूनों की खिलाफ वर्जी करने वाला, एक नफरत अंगेज जगह जाने और गैर अक़वाम के साथ जा मिलने वाला। ये बहुत बड़ी गिरावट है। ये एक मुकम्मल गुनहगार शख्स है और हर गुनहगार इस जितना बुरा नहीं होता। और ये जानना बहुत अहम है कि ये बाप एक ऐसे शख्स से कैसा बर्ताव करेगा जो कि इतना बुरा है। अभी शर्मिंदगी खत्म नहीं हुई। इसके बाद शर्मसारी की तौबा की नौबत आती है। 17वीं आयत में लिखा है, फिर उसने होश में आकर कहा। वैसे यही हमेशा से तौबा का आगाज रहा है, जब आप अपनी हकीकी हालत का तयन करना शुरू कर देते हैं। उसने कहा, लिखा है, मेरे बाप के बहुत से मजदूरों को इफरात से रोटी मिलती है और मैं यहाँ भूखा मर रहा हूँ। वो कहता है कि मेरे बाप के बहुत से मजदूरों को इफरात से रोटी मिलती है। क्या आप जानते हैं कि ये बात आपको उस आदमी के बारे में क्या बताती है? मजदूर लोगों के वजूद की हैसियत ना होने के बराबर हुआ करती थी। वो बेघर लोगों से महज कुछ ही दर्जे ऊपर होते और वो ये कह रहा है कि मेरा बाप मुआशरती दर्जा बंदी में निचले लोगों को उनकी जरूरत से ज्यादा देता है। ये बात आपको इस बाप के बारे में क्या बताती है? ये कि वो रहम करने वाला है, कि वो सखी है, कि वो अच्छा है
और ये वो मकाम है जहां वो अपने बाप के भले होने को पहचानना शुरू करता है। वो अच्छा है, वो हमें इफरात से बख्शता है, और मैं हूं कि यहाँ भूख से मर रहा हूँ। यूं वो अपने बाप के भले होने पर यकीन करना शुरू कर देता है और अपने बाप के रहम और तरस और प्यार पर भरोसा रखने का आगाज कर देता है, जिन्हें कभी वो हकीर गर्दानता था, लेकिन उसे अब याद आता है कि वो तो उसके बाप की खूबियां थीं। 18वीं आयत में लिखा है, मैं उठकर अपने बाप के पास जाऊंगा और उससे कहूंगा, मैं अपने बाप के रहम पर एतबार करूंगा, मैं अपने बाप की भलाई और तरस पर भरोसा करूंगा, जो कि उस तौर तरीके से साबित होता है जिस तरह से वो निचले तरीन लोगों के साथ बर्ताव करता है। ये कि मैं वापस उसके पास जा सकता हूँ और वो किसी तरह से मुझे कबूल कर लेगा। ये वो बात है जो मैं अपने बाप की फितरत के बारे में जानता हूँ, और मैं कहूंगा कि लिखा है, ऐ बाप, मैं आसमान का और तेरी नजर में गुनहगार हुआ, अब इस लायक नहीं रहा कि फिर तेरा बेटा कहलाऊं, मुझे अपने मजदूरों जैसा कर ले। वाह, ये एक परेशान कुन बात है। उसे ना सिर्फ अपने बाप के पास जाना है और अपने बाप का सामना करना है, और इस बात का भी कि किस तरह उसने माजी में अपने बाप के साथ बर्ताव किया, उसे अपने बड़े भाई का भी सामना करना है, उसे गांव के लोगों का सामना करना है। बाप शर्मिंदगी उठा चुका था, लेकिन उसके साथ साथ बेटा भी, और वो गांव वालों की हकारत और मजाक और लानतान और नफरत का सामना करने को है, क्योंकि इस बात का तकाजा किया जाता था कि उसके साथ ऐसा ही हो। ये बाप और गांव की इज्जत बहाल करने की खातिर ऐसे बुरे चाल चलन के लिए मुआशरे की सजा का हिस्सा था। वो जानता था कि उसके गुनाह बहुत ज्यादा हैं, जैसा कि 18वीं आयत में वो कहता है, मैं गुनहगार हुआ। असल में यूनानी जुबान में आया है आसमान पर। ये पुराने अहद नामे में कही गई इस बात को कहने का एक और तरीका है कि मेरे गुनाह इतने ज्यादा हैं जैसे आसमान बुलंद है। यहाँ कोई झिझक वाली बात नहीं। वो जानता है कि वो क्या बन गया है। वो अपनी सोचों में किसी तरह के फायदे को नहीं देखता, कोई हकूक नहीं। उसने उन सबको तर्क कर दिया है। वो कोई दावा नहीं कर सकता। वो बाप के घर में रहने की दरखास्त नहीं करता। वो खानदान का एक फर्द बनने की बात नहीं करता। वो बाप के घर में कोई नौकर बनने का नहीं कहता, कतन नहीं। वो जो चाहता है ये कि बाप उसके लिए इतना रहीम बन जाए कि उसे यौमिया मजदूर के तौर पर काम करने दे। उसे जितने भी साल दरकार हैं उनमें कम से कम इतनी उजरत दे कि वो सब कुछ जो उसने खो दिया है वो उसे फिर से वापस हासिल कर ले, और ये उम्मीद भी दे कि मेल मिलाप मुमकिन हो सकता है। अब वो ये देखता है कि जब वो बाप से दूरी में अपने सारे रास्ते बंद कर चुका है तो जो कुछ उसके पास बचा है वो सिर्फ मौत है, और वो उस जिंदगी के लिए जो उसके बाप के पास है कोई भी कुर्बानी देगा। वो सजा लेगा, वो बेइज्जती बर्दाश्त करेगा, वो सख्त मेहनत कबूल करेगा। कैसी तस्वीर कशी है। यहाँ एक गुनहगार देखा जाता है जो सच्ची तौबा की हालत में है, जो कि मायूस हो चुका है, जो ये जानता है कि उसका रास्ता मौत का रास्ता है। वो मेल मिलाप चाहता है। वो ये इकरार करने के लिए रजामंद है कि उसके गुनाह इतने बुलंद हैं जितना कि आसमान। वो जानता है कि उसके पास कोई हुकूक नहीं और फायदे नहीं, और वो किसी भी चीज का दावा नहीं कर सकता। वो हर सूरत सुलह चाहता है, चाहे कड़ी मजदूरी की जिंदगी ही क्यों ना गुजारे। ये है हकीकी नौयत की तौबा। ये पैगाम अभी क्या मंजर है, कैसा मंजर है। इस वक्त फरीसी और फकीह अपने आप से ये कह रहे हैं कि हाँ, उस लड़के को बिल्कुल यही करना चाहिए था। ये वो पहला काम है जिसमें कुछ समझदारी पाई जाती है। ये वो काम है जो उसे करना चाहिए था और उसने किया। 20वीं आयत ये बताती है, लिखा है, पस वो उठकर अपने बाप के पास चला। वो उठा, अपने बाप की तरफ आया, अपने गंदे सुअरों की बदबू से भरे फटे कपड़ों में वापस लौट आया, भारी कदमों के साथ वापस गांव आया। अब जब वो वहां पहुंच जाता है तो हम क्या तवक्को करें कि बाप करे। खैर, फरीसी जानते होंगे कि बाप ऐन क्या काम करेगा। आखिरकार इस बाप के पास मौका है कि अपनी इज्जत को कायम करे, और वो करे जो उसे करना चाहिए, जो कि दुरुस्त है और मुनसिफाना है और काबिल इज्जत है।
اور باپ کو جو کرنا چاہیے وہ یہ کہ اپنے گھر میں رہے، اور جب کوئی بتائے کہ آپ کا بیٹا واپس آ گیا ہے تو باپ کہے کہ میں اسے 4 دن بعد ملوں گا، اسے بدبودار کپڑوں میں بیٹھنے دو اور گاؤں والوں کی ملامت اور لان تان سہنے دو جو اس کی درستگی کی خاطر اس کے لیے ڈھیروں پڑی ہے، اور پھر میں اسے 4 دنوں کے بعد ملوں گا۔ باپ اس سے یہ توقع رکھے کہ وہ اس کے پاس آئے، اس کے سامنے جھکے، باپ کے پیروں کو چومے اور باپ سے سزا لے، شاید کوئی کوڑا مارا جائے اور پھر وہ دہائیوں کے لیے کام کرنے کی خاطر تیار ہو جائے، اور اگر تو وہ دہائیوں اور دہائیوں اور دہائیوں تک جاری رکھ سکتا تو پھر شاید صلح ہو سکتی ہے، لیکن میل ملاپ صرف نقصان کی تلافی کی بدولت ہوتا ہے، جیسے کہ ربی تعلیم دیا کرتے تھے، نقصان کی تلافی کے بغیر کوئی میل ملاپ نہیں۔ 20ویں آیت کہتی ہے، وہ ابھی دور ہی تھا کہ ابھی گاؤں کے باہر ہی تھا، شاید وہاں کوئی پھاٹک ہوگا، شاید گاؤں تک گرد آلود سڑک جاتی تھی، شاید وہاں کوئی پھاٹک تھا، شاید وہاں کسی طرح کی کوئی مخصوص جگہ تھی جہاں شروع کی چھوٹی عمارتیں موجود تھیں۔ پھر لکھا ہے، وہ ابھی دور ہی تھا کہ اسے دیکھ کر اس کے باپ کو ترس آیا اور دوڑ کر اس کو گلے لگا لیا اور چوما۔ ابھی بھی طویل راستہ طے کرنا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ ضرور باپ راہ تک رہا تھا۔ میرا خیال ہے کہ ہم یہ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ اس کے لیے روزمرہ کی بات تھی کہ وہ اس بیٹے کی راہ دیکھے۔ اس نے اسے دیکھا، باپ ڈھونڈنے والا شخص تھا، وہ ترس سے بھر گیا، اور وہ فریسی یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ شخص کتنا کمزور ہے، کیا وہ کسی درست عزت دار طریقے سے پیش نہیں آ سکتا تھا؟ اور پھر اس نے وہ کیا جو سوچا بھی نہیں جا سکتا تھا، وہ دوڑ پڑا۔ مشرق وسطیٰ کے شرفا دوڑتے نہیں۔ یہ کوئی ایسی بات نہیں جو آپ اس لیے نہیں کرتے کیونکہ آپ جسمانی طور پر ایسا کر نہیں سکتے۔ ادب کا ایک بڑا مجموعہ پایا جاتا ہے، یہودی ادب کا، جو اس بات کے بارے میں لکھا گیا ہے کہ اگر کوئی مرد ہے تو اسے دوڑنا نہیں چاہیے۔ وہ لوگ زمین تک لمبے چوگے پہنا کرتے، اور یہ اس لیے تھا کہ ان کی ٹانگیں نہ دیکھی جا سکیں۔ یہ شرمندگی کی بات ہوتی تھی کہ کسی کی ٹانگیں نظر آئیں، لیکن اس معاشرے میں غالب تصور یہ تھا کہ اگر آپ دوڑتے ہیں تو آپ کو اس چوگے کو اوپر اٹھانا پڑے گا اور آپ کی ٹانگوں کا دکھائی دینا شرمندگی کی بات ہوگی۔ در حقیقت ادب یہ بتاتا ہے کہ ایک کاہن بھی اپنی پوشاک کو اس دوران نہیں اٹھا سکتا تھا جب وہ قربانی چڑھا رہا ہوتا کہ اسے خون سے دور رکھ سکے۔ آپ اس لیے نہیں دوڑتے تھے کیونکہ آپ کو ایک معززانہ باوقار طریقے سے چلنا ہوتا تھا، اور آپ اس لیے نہیں دوڑتے تھے کیونکہ اگر کوئی بھی آپ کے نچلے بدن کو دیکھتا تو یہ شرم کی بات ہوتی۔ یونانی زبان میں یہاں دوڑا کے لیے جو لفظ آیا ہے وہ کسی دوڑ میں تیز دوڑنے کے لیے استعمال کیا جانے والا لفظ ہے۔ یہ آدمی اپنے گھر سے باہر آ گیا اور گاؤں کے درمیان سے تیز دوڑتا ہوا اپنے بیٹے کی طرف جا پہنچا، اور مشرق وسطیٰ میں اس قصبے میں موجود لوگ حیرت زدہ ہو گئے ہوں گے۔ یہ بے غرضی کی بات ہے، یہ خود کو خالی کر دینے والی محبت ہے۔ وہ یہ کیوں کر رہا ہے؟ کیونکہ وہ چاہتا ہے، غور سے سنیے، اس سے پہلے کہ بیٹا گاؤں تک پہنچے وہ بیٹے تک پہنچ جائے، کیونکہ جیسے ہی وہ بیٹا گاؤں میں داخل ہو جائے گا تو اسے ملامت اور لان تان کی جائے گی اور شرمندگی اور تمسخر اس پر لادا جائے گا، اور باپ علاقے سے ہو کر گزرتا ہے، خود شرمندگی اٹھاتا ہے اور اسے گلے لگا لیتا ہے اس سے پہلے کہ بیٹا شرمندگی اٹھائے۔ سو اس نے اسے گلے لگا لیا، سوروں کی بدبو سے بھرے باغی کو، اور اسے چوم لیا۔ یونانی میں یہ ہے کہ اسے بار بار چومتا رہا، جیسا کہ سارے سر پر چومنے کا رواج تھا۔ اسے سر پر چوما، سارے سر پر چومتا رہا، مکمل ملاپ کیا۔ بیٹے کو کوئی شرمندگی نہ اٹھانا پڑی، باپ نے ساری شرمندگی جھیل لی۔ باپ اپنے شاندار مکان سے باہر آیا، نیچے آ گیا، گاؤں میں آ گیا، دوڑتا ہوا گیا، ساری مذمت اور شرمندگی کو جھیل لیا، بیٹے کے گرد اپنے بازو پھیلا دیے، سارے سر پر چوما، اور سب جان گئے کہ اس نے اسے مکمل طور پر ایک بیٹے کے طور پر قبول کر لیا ہے۔
बेटे को कोई शर्मिंदगी न उठाना पड़ी। उसे तो मारा और पीटा जाना चाहिए था। उसे वहां बैठे रहना और सजा बर्दाश्त करना चाहिए थी। वो ये सोच रहे थे, ये क्या है? मैं आपको एक लफ्ज में बता देता हूं कि ये क्या है। फजल। और उन्हें फजल ना मिला। ये फजल है और उन्हें फजल ना मिला। ये उसे मिल गया, क्योंकि 21वीं आयत में बेटा उससे कहता है, लिखा है, ऐ बाप, मैं आसमान का और तेरी नजर में गुनहगार हुआ। अब इस लायक नहीं रहा कि फिर तेरा बेटा कहलाऊं। वो ये कहते हुए रुक गया। उसने क्या नहीं कहा? उसने अपनी बात में क्या चीज छोड़ दी? 19वीं आयत को फिर से देखें। इस आयत का आखिरी हिस्सा क्या है? मुझे अपने मजदूरों जैसा कर ले। लेकिन अब वो ये नहीं कहता। उसने ये कहने का कसद जरूर किया था, लेकिन वो ये कहता नहीं, क्योंकि उसे ये कहने की जरूरत नहीं पेश आई, क्योंकि उसे अपने बाप की मोहब्बत को वापस लेने के लिए मेहनत दरकार नहीं। उसे सुलह के लिए जिद्दोजहद नहीं करनी। उसे फजल मिल जाता है। वो मजदूरों जैसा करने वाला हिस्सा बोलने से बाज रहता है। ये उसके बाप के तर्स की हकारत करना होता, उसके बाप की मोहब्बत की तहकीर करना होती, फजल की हकारत होती। वो बस तौबा करता है। वो अपने आप को अपने बाप के रहम के हाथों छोड़ देता है। और ये वो सब है जो एक गुनहगार को करने की जरूरत है। ये पैगाम। सो हम बाप के बारे में क्या सीखते हैं? बाप हकीकत में खुदा है जो मसीह में होकर आसमान से नीचे हमारे खाक आलूदा इलाकों में गुनहगारों को ढूंढने और बचाने आता है जो उसके पास आते हैं। खुदा पहल करता है। वो ढूंढने वाला है। वो इससे पहले कि गुनहगार उसकी तलाश करे, गुनहगार को ढूंढ लेता है। वो गुनहगार को इससे पहले ढूंढ लेता है कि गुनहगार उसको पाले, और वो लोगों के माबैन दौड़ता जाता है और शर्मिंदगी उठा लेता है। उसका प्यार बेअंदाजा है। उसका पाक फजल बेहद है। और यहाँ हम एक बात देखते हैं, खुदा अपनी खुशी उसे खोए हुए गुनहगार में पाता है, जिसकी जानिब वो दौड़कर जाता है कि उसे गले लगाए, चूमे और बहाल कर दे। हमारे यहाँ खुदा के बारे में बेशुमार नजरियात हैं, और ये हस्बे मामूल उनमें से कोई नहीं। हम खुदा को गुनहगार के लिए इतना आरजूमंद, इतना पुरजोश, इतना फराग दिल, इतना प्यार करने वाला देखने के आदी नहीं। बेटे ने ये समझ लिया, उसने ये हासिल कर लिया, वो मिल गया। अगरचे ये फरीसियों के ख्याल में एक शर्मनाक मिलाप था, जिल्लत आमेज। एक बाप सिर्फ इंसाफ, रास्तबाजी, इज्जत की कानून शिकनी कर रहा है, और बिलाशुबा यहूदी कभी भी गुनहगार की खातिर खुदा की शफकत और दुखों को नहीं समझ सके थे। 22वीं आयत पर गौर करें, ये जबरदस्त है। लिखा है, बाप ने अपने नौकरों से कहा, जल्द। यूनानी जुबान में ताखू यानी जल्द। निजात एक फौरी अमल है। क्या ऐसा नहीं है? ये कामों और रसूमात के जरिए बहाली का कोई तवील अमल नहीं। ये एक फौरी काम है। जल्दी, ऐन अभी, सारे फवायद, बेहतरीन पोशाक का हासिल होना। वैसे इस तरह के अमीर खानदान के पास एक चोगा हुआ करता था जो बाप का चोगा कहलाता था, और ये उन ज्यादा से ज्यादा मौके पर इस्तेमाल होता था जो बड़ी शान व शौकत और अहमियत रखते थे। लिबास लाओ, बेहतरीन लिबास लाया जाए। ये एक खूबसूरत कढ़ाई वाला चोगा होगा। वो बेहतरीन चोगा जो खानदान के पास होता था, जिसे बाप पहनता, और शायद उसका बाप भी। ये कोई खानदानी असासे की चीज जैसा होगा। लिबास निकाल कर लाओ। वो कहता है जल्दी करो और वक्त का इंतजार न करो, और वो उसको पहना दो। वो उस नौजवान शख्स को ये नहीं कहता कि अब जाओ अपने आप को साफ सुथरा करो। वो उसके साथ ऐसा बर्ताव करता है गोया कि वो कोई शहजादा हो। वो उसके साथ ऐसे पेश आता है जैसे वो एक बादशाह है। सारे नौकरों को इकट्ठा करता है और कहता है, इसका ख्याल रखो, इसे सुथरा बना दो, इसे लिबास पहनाओ। जब तुम उसके साथ ये कर रहे होगे तो वो सिर्फ खड़ा देखेगा। वो उस पर चीजें निछावर कर रहा है। उसे लिबास पहनाओ। इसका क्या मतलब है? ये एक इज्जत और मर्तबे की पोशाक है। आप बाप के मुकम्मल वकार में शरीक होते हैं, बाप की सारी शान व शौकत में।
اسے انگوٹھی پہناؤ۔ انگوٹھیاں محض دکھاوے کے لیے نہیں ہوا کرتی تھیں، بلکہ وہ کاغذات پر خاندانی علامت کو نرم موم کی مدد سے مہر کرنے کی خاطر استعمال میں لائی جاتیں۔ یہ باپ کی جگہ پر اختیار کو عمل میں لانے کو پیش کرتا ہے۔ وہ کسی بھی دستاویز میں باپ کی رضامندی پیش کر سکتا ہے۔ یہ بادشاہی کی کنجیاں حاصل کرنے کو پیش کرتا ہے۔ اسے جوتی پہناؤ۔ غلام، مزدور، غریب لوگ جوتیاں نہیں پہنا کرتے تھے۔ جوتے ان لوگوں کے لیے ہوا کرتے تھے جن کے پاس کوئی ذمہ داری ہوتی۔ اسے عزت دو، اسے اختیار دو، اسے ذمہ داری دو۔ اس کے پاس میری عزت ہے، میرا اختیار ہے اور اس کا میری ذمہ داری میں حصہ ہے۔ یہ ہے مکمل طور پر بیٹے کو اپنانا۔ فضل کیسے گناہ کے اوپر فتح مند ہو جاتا ہے، فضل کیسے گناہ پر غالب آ جاتا ہے۔ فضل ہمیں جب ہم اس کے پاس آتے ہیں خدا کی عزت عطا کرتا ہے، کیونکہ ہم اس کی راست بازی سے ملبس ہو جاتے ہیں۔ اس کی جگہ پر کام کرنے کے لیے خدا کا سارا اختیار دیتا ہے جو اس کے مکاشفے کے ساتھ موافقت میں ہوتا ہے، اور اس کے نام اور اس کے روح کی قوت میں اس کا کام جاری رکھنے کی ذمہ داری دیتا ہے۔ ایک بار جب بیٹے کو یہ ساری چیزیں فراخ دلی سے بخشی جا چکی ہیں تو 23ویں آیت میں لکھا ہے کہ پلے ہوئے بچڑے کو لا کر ذبح کرو۔ دولت مند لوگ ایک بچڑا رکھا کرتے تھے جو عموماً بڑے بیٹے کی شادی کے لیے ہوتا تھا، لیکن آپ نے اسے بہترین اور سب سے بڑی دعوت کے لیے استعمال کر لیا ہے۔ ذبح کرو، پلے ہوئے بچڑے کو ذبح کرو، اور آؤ کھائیں پئیں اور خوشی منائیں۔ ہم جشن منانے لگے ہیں۔ اب 7ویں آیت کی طرف واپس جائیں۔ لکھا ہے 99 راست بازوں کی نسبت جو توبہ کی حاجت نہیں رکھتے، ایک توبہ کرنے والے گنہگار کے باعث آسمان پر زیادہ خوشی ہوگی۔ اور 10ویں آیت میں لکھا ہے ایک توبہ کرنے والے گنہگار کے باعث خدا کے فرشتوں کے سامنے خوشی ہوتی ہے۔ یہ ہے جو اس کہانی میں ہو رہا ہے۔ خوشی منانے کا آغاز ہو جاتا ہے۔ جشن کا ہادی باپ ہے، اس کا محور بیٹا نہیں۔ بیٹے کو لباس اور انگوٹھی اور جوتے ملے ہیں، لیکن جشن ایک ایسا جشن ہے جو ایسے فراخ دل باپ کی عزت میں منایا جا رہا ہے۔ آؤ سب کھائیں۔ 24ویں آیت کہتی ہے، لکھا ہے میرا یہ بیٹا مردہ تھا اب زندہ ہوا، کھو گیا تھا اب ملا ہے۔ پس وہ خوشی منانے لگے۔ انہوں نے اس لیے شروع کیا کیونکہ جشن کبھی ختم نہیں ہوگا۔ ہر گنہگار کی نجات کے لیے جشن ہمیشہ ہمیشہ جاری رہے گا، اور جشن کا حامل خدا ہوگا، وہ جو نجات دینے والا خدا ہے۔ اب یہ سننے والے فریسیوں اور صدوقیوں کے نزدیک برہمی کی ایک اور بات ہے۔ ان کی دنیا میں ایسا کوئی کردار وجود نہیں رکھتا تھا، نہ تو کوئی ایسے بیٹے تھے اور نہ ہی کوئی ایسے والد جو ایسا کام کریں گے۔ وہ ایسے کسی بیٹے اور کسی والد سے واقف نہ تھے۔ اب ان کا اصل چہرہ سامنے آتا ہے، وہ خدا سے واقف نہ تھے۔ 25ویں آیت میں لکھا ہے لیکن اس کا بڑا بیٹا کھیت میں تھا جب وہ آ کر گھر کے نزدیک پہنچا۔ ویسے کیا آپ کے ذہن میں یہ خیال نہیں آیا کہ گھر میں کسی بھی جشن کا اہتمام بڑے بیٹے کو کرنا چاہیے تھا؟ یہ اس کی ذمہ داری تھی۔ اس کے باپ نے اس جشن کے اہتمام میں اس سے کوئی مشورت نہ لی، اسے اس کے بارے میں نہ بتایا، اسے بلانے کے لیے کوئی قاصد نہ بھیجا۔ آخر کیوں؟ وہ جانتا تھا کہ اس کا بھی اس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں، وہ بھی اپنے باپ سے نفرت رکھتا تھا، وہ بھی اپنے باپ سے دور تھا۔ وہ گھر میں ضرور تھا لیکن اس کا اپنے باپ کے ساتھ رشتہ صفر کے برابر تھا، اور اسی لیے اس نے شروع میں اپنے باپ کی عزت کا دفاع نہ کیا، اور اس نے اپنے بھائی کو اس قدر احمقانہ کام کرنے سے نہ بچایا جو کہ وہ کرنا چاہ رہا تھا۔ اس شخص نے کسی بھی کام میں کوئی کردار ادا نہ کیا، کیونکہ اگرچہ وہ گھر میں تھا تو ضرور، تو بھی اس کا باپ کے ساتھ کوئی رشتہ نہ تھا۔ باپ اس بات سے واقف تھا کہ اسے اپنے بھائی کی پرواہ نہیں ہے، اور وہ جانتا تھا کہ اسے اس کی خوشی میں کوئی دلچسپی نہیں ہے، لہٰذا وہ ان باتوں کا حصہ نہیں تھا۔ وہ باہر کھیت میں ہے، وہ کام نہیں کر رہا تھا، بلکہ محض اس بات کو دیکھ رہا تھا کہ ملازمین کام کر رہے ہوں۔ اس کے باپ نے اسے وہیں چھوڑ دیا جب تک وہ دن کے آخر میں معمول کے وقت پر گھر واپس نہ آ گیا، اور اس وقت تک جشن شروع ہو چکا تھا۔
پھر لکھا ہے جب وہ آ کر گھر کے نزدیک پہنچا تو گانے بجانے اور ناچنے کی آواز سنی اور ایک نوکر کو بلا کر دریافت کرنے لگا کہ یہ کیا ہو رہا ہے۔ نوکر کے لیے یہاں اصل میں یونانی لفظ پائدون استعمال ہوا ہے، یعنی وہ لڑکے جو عموماً گلیوں میں ہوتے تھے جبکہ ان کے بڑے جشن کے لیے اندر تھے۔ وہ چھوٹے لڑکوں میں سے کسی کو پاس بلاتا ہے اور تفتیش کرنا شروع کر دیتا ہے کہ یہ کیا ہو رہا ہے۔ وہ بالکل انجان ہے، اسے اس بات کی سمجھ نہیں آتی، اس کا نجات کے اس سارے منصوبے میں کوئی عمل دخل نہیں۔ اور یہ لڑکا 27ویں آیت میں کہتا ہے، لکھا ہے تیرا بھائی آ گیا ہے اور تیرے باپ نے پلا ہوا بچڑا ذبح کرایا ہے کیونکہ اسے بھلا چنگا پایا۔ یہ مختصر جملہ بھلا چنگا یعنی کہ سالم دراصل شالوم کے لفظ کے ساتھ منسلک ہے اور اس نے اسے سلامت واپس پا لیا۔ وہ اپنے باپ کے ساتھ صلح میں ہے، مکمل ملاپ میں۔ اب آپ شاید سوچیں کہ واہ اب بڑا بیٹا جشن منائے گا۔ جی نہیں، 28ویں آیت میں لکھا ہے وہ غصے ہوا اور اندر جانا نہ چاہا۔ اندازہ لگائیں کہ کیا ہوا۔ اب فقیہوں اور فریسیوں کا کردار کہانی میں سامنے آتا ہے۔ وہی ہیں یہ، وہ یہیں کہانی میں رونما ہو جاتے ہیں۔ وہ ناراض تھے کہ خدا مسیح میں ہو کر گنہگاروں کو گلے لگا رہا تھا، اب وہ یہاں کہانی کا حصہ ہیں۔ ویسے تو وہ پہلے بھی 99 بھیڑوں کے طور پر بیان ہو چکے ہیں جنہیں اپنے آپ کو کبھی بھی گنہگار کے طور پر نہ دیکھتے ہوئے کسی توبہ کی حاجت نہ تھی۔ سو وہ غصے ہوا اور اندر جانا نہ چاہا۔ سو بڑا بیٹا کہتا ہے میں ایسی کسی بات میں شامل نہیں ہوں گا۔ وہ رہتا تو باپ کے گھر میں تھا لیکن اس کا اپنے باپ کے ساتھ رشتہ بالکل صفر تھا۔ وہ اتنا ہی کھویا ہوا تھا جتنا کہ اس کا مصرف بھائی، اور فریسی اور فقیہ اتنا ہی کھوئے ہوئے ہیں جتنا کہ محصول لینے والے اور گنہگار۔ اگرچہ یہ کھونا ذرا مختلف نوعیت کا ہے، بعض دور نکل کر کھو گئے ہیں، بعض خدا کے نزدیک ہوتے ہوئے کلیسیا کے ارد گرد کھوئے ہوتے ہیں۔ اور آپ جانتے ہی ہیں کہ اگر حقیقت کا علم ہو جائے تو ایسے ضابطہ پرست مذہبی لوگ، اوپر سے مذہبی لوگ ان مصرف لوگوں سے حسد کرتے ہیں کیونکہ ان کے اندر اسی طرح کی شہوتیں موجود ہیں لیکن وہ کبھی بھی پوری نہیں ہوتیں۔ ان کے اندر گناہ اور بدکاری کے لیے ویسی ہی خواہش موجود ہے، اور وہ ان لوگوں سے حسد اور ان لوگوں پر رشک کرتے ہیں جو ایسے کام زیادہ سے زیادہ کرتے ہیں اور اس کی پرواہ نہیں کرتے کہ لوگ کیا سوچیں گے۔ فقیہوں اور فریسیوں کے کام کرنے کا طریقہ کار ظاہری اور بناوٹی ہے، لہٰذا وہ کہانی میں آ جاتے ہیں، لیکن آپ جانتے ہیں کہ وہ اپنے نقطۂ نظر کی روح سے کہتے ہوں گے کہ آخر یہ بڑا بھائی بڑا سمجھدار بندہ ہے، کوئی تو ہے جسے اس بات کی سمجھ ہے۔ جناب یہ تو راست بازی کا غصہ ہے، ہمیں تو یہ شخص پسند آیا ہے۔ یہ فقیہوں اور فریسیوں جیسا بندہ ہے کیونکہ یہ سب اس جیسے ہیں۔ 28ویں آیت میں لکھا ہے اس کا باپ باہر جا کر اسے منانے لگا۔ یہ تو بالکل ناقابل یقین ہے، باپ ایک بار پھر جھکتا ہے۔ یہ محبت کی شکل ہے، محفل کو چھوڑتا ہے، جشن کو ترک کرتا ہے جہاں وہ مہمان خصوصی ہے، باہر تاریکی میں اس ریاکار کو ملتا ہے جو اس سے نفرت کرتا ہے اور اس کی منت سماجت کرتا ہے کہ دعوت میں آ جائے۔ یہ ایسا باپ ہے جو کسی بیٹے کو سزا دینا نہیں چاہتا، اصل میں وہ کافی دیر تک اس سے التجا کرتا رہتا ہے، اعلانیہ تمانچہ نہیں مارتا، کوئی مار پیٹ نہیں کرتا، بلکہ وہ التجا کر رہا ہے۔ لیکن جواب کیا ہے؟ 29ویں آیت میں لکھا ہے اس نے اپنے باپ سے جواب میں کہا دیکھ۔ یہ چونکا دینے والی بات ہے، آپ باپ سے ایسے بات نہیں کرتے بلکہ آپ یوں کہہ کر پکارتے ہیں کہ اے باپ۔ آپ یہ نہیں کہتے کہ دیکھ، جو کہ کلی طور پر تحقیر ہے، مکمل بد لحاظی ہے۔ وہ کہتا ہے دیکھ، اتنے برسوں سے میں تیری خدمت کرتا ہوں۔ ضابطہ پرست لوگوں کے ساتھ یہی مسئلہ ہوتا ہے، وہ کسی بھی کام اور محنت کو فرض جان کر کرتے ہیں اور یہی ان کی کڑواہٹ ہے۔ لکھا ہے میں نے کبھی تیری حکم عدولی نہیں کی۔ غور کریں کہ اس کی باتوں میں دھوکہ پایا جاتا ہے۔ یہ اس نوجوان امیر سردار کی طرح ہے جس نے کہا کہ اس نے شریعت کے سارے حکموں پر عمل کیا ہے
مذہبی طور پر فریبی اور ریاکار لوگوں کے ساتھ یہ مسئلہ ہوتا ہے، وہ اپنے گناہ کو نہیں ماننا چاہتے۔ وہ کہتا ہے اتنے برسوں سے میں تیری خدمت کرتا ہوں اور کبھی تیری حکم دولی نہیں کی، مگر مجھے تو نے کبھی ایک بکری کا بچہ بھی نہ دیا کہ اپنے دوستوں کے ساتھ خوشی مناتا۔ سنیے، وہ اپنی ایک الگ محفل سجانا چاہتا تھا، لیکن باپ کے ساتھ نہیں، بھائی کے ساتھ نہیں، اس کے اور دوست تھے، ان کے ساتھ۔ اس کا اپنا ایک حلقہ احباب تھا، جیسے ریاکاروں کے ساتھ گھومتے پھرتے ہیں۔ 30ویں آیت میں وہ باپ سے کہتا ہے، لکھا ہے، لیکن جب تیرا یہ بیٹا آیا جس نے تیرا مال متا کسبیوں میں اڑا دیا، تو اس کے لیے تو نے پلا ہوا بچڑا ذبح کرایا۔ اور باپ اسے کہتا ہے کہ میرے بیٹے کے لیے یہاں یونانی لفظ ہیوس نہیں آیا، بلکہ اب یہاں یونانی لفظ تیکنون استعمال ہوا ہے، یعنی میرے لڑکے۔ باپ کہتا ہے کہ تو ہمیشہ میرے ساتھ رہا ہے، وہ سب جو میرا ہے وہ ہمیشہ سے تیرا رہا ہے، بس تجھے یہ چاہیے کہ تو میرے ساتھ رشتہ قائم رکھے۔ جس طرح سے تو چل رہا ہے اس طرح تو کبھی اسے حاصل نہیں کر پائے گا۔ اور 32ویں آیت کہتی ہے، لکھا ہے، خوشی منانا اور شادمان ہونا مناسب تھا، کیونکہ تیرا یہ بھائی مردہ تھا، اب زندہ ہوا، کھویا ہوا تھا، اب ملا ہے، سو ہمیں خوشی منانا ہوگی۔ اب آپ اس کہانی میں کیا دیکھتے ہیں؟ 2 طرح کے گنہگار ہیں، ایک اجاڑو، عیاش، آوارہ، بد اخلاق اور غیر مذہبی گنہگار، اور دوسرا گھر میں موجود ریاکار جو کلیسیا کے قریب ہے، جو کہ ظاہراً مذہبی اور اخلاق والا ہے، لیکن دونوں شدید قسم کے گنہگار ہیں۔ پھر ایک باپ ہے جو دونوں سے التجا کرتا ہے، جو دونوں کو وہ سب کچھ پیش کر دیتا ہے جو اس کے پاس ہے۔ چنانچہ یہاں پر جو بات ہے وہ یہ ہے کہ ایک انتہائی گنہگار خدا کے فضل کی حدود میں آ جاتا ہے اور وہ اسے قبول کرتا ہے۔ خدا ایسا کیوں کرتا ہے؟ اس لیے کہ جب ایک گنہگار توبہ کرتا ہے تو وہ شادمان ہوتا ہے، اور تمام پاک فرشتے اور جلال میں داخل مقدسین اس کے ساتھ خوشی مناتے ہیں۔ لیکن کیا آپ جانتے ہیں کہ یہ کہانی ختم نہیں ہوئی، بلکہ یہ صرف یہاں پر رکی ہے؟ اور جب آپ 32ویں آیت پڑھتے ہیں تو پھر آپ 33ویں آیت ڈھونڈتے ہیں، کیونکہ ہوا کیا؟ بیٹا کیا کہتا ہے؟ آئیے دیکھتے ہیں کہ اس نے کیا کیا۔ آپ کا کیا خیال ہے کہ انجام کیا ہونا چاہیے تھا؟ بڑے بیٹے نے اپنے باپ کے ترس اور رحم کو دیکھتے ہوئے اور صلح کی خواہش رکھتے ہوئے ریاکاری کے اپنے گناہوں کا اقرار کر لیا اور معافی کا طلبگار ہوا، اور پھر اسے گلے لگایا گیا اور چوما گیا اور ضیافت میں لے جایا گیا اور اس کے باپ کی میز پر بٹھایا گیا۔ مجھے تو یہ انجام پسند ہے، لیکن ایسا ہوا نہیں۔ انجام یہ ہے، ایسا سننے پر بڑے بیٹے نے باپ پر غضبناک ہوتے ہوئے لکڑی لی اور اپنے باپ کو اتنا پیٹا کہ وہ مر گیا۔ یہ ہے انجام۔ یہ صرف چند ماہ کی بات ہے کہ فریسی اسے لکڑی پر کیلوں سے جڑ کر مار ڈالیں گے، اور وہ اپنے آپ کو مبارکباد دیں گے کہ جو انہوں نے کیا تھا وہ غیرت کا ایک کام تھا، جس سے انہوں نے ان کے لوگوں، ان کی قوم اور ان کے مذہب کو اس شخص سے بچا لیا جو ان کی نظر میں انہیں شرمندہ کرنے کی خاطر آیا تھا۔ یہ ہے کہ کس طرح سے یہ کہانی انجام کو پہنچتی ہے، اور آخر میں ستم ظریفی یہ ہے کہ وہ باپ جسے بیٹے کو مارنا چاہیے تھا، برائی اور ناانصافی کے سب سے بڑے واقعے میں پیٹا جاتا ہے جب تک مر نہ جائے۔ وہ سمجھتے تھے کہ وہ راست باز ہیں، لیکن وہ محبت، رحم اور فضل کو نہیں سمجھتے تھے۔ تاہم خدا بچانے والا پرفضل باپ مسیح میں ہو کر اس قتل کو ایسے ذریعے کے طور پر استعمال کرتا ہے جس سے وہ ہماری نجات کو خرید لیتا ہے۔ یہ سب کچھ صلیب کے مقام پر ختم ہو جاتا ہے۔ یہاں اس نے مسیح میں ہو کر موت برداشت کی، اس نے ہماری شرمندگی اٹھا لی تاکہ آپ اس خوشی کے جشن میں شامل ہو سکیں جس سے اسے خوشی ملتی ہے۔ میرا نام تابش قاضی ہے اور یہ میسج آپ کو ڈیلی ورسز کی جانب سے بھیجا گیا ہے۔ سوموار سے جمعہ اپنے واٹس ایپ پر بائبل مقدس کی آیات اور ان کی وضاحت انگلش، اردو اور آڈیو میں حاصل کرنے کے لیے ابھی اپنا نام اور شہر کا نام لکھ کر 0333 80 20 972 973 یا پھر 974 پر واٹس ایپ میسج کریں۔ خدا آپ سب کو برکت دے، آمین۔